को बताएं, ज़ेरे इजलास की किल्लत का खतरा पैदा हो गया। एशिया की बड़ी गल्ला मंडी फैसलाबाद में तरसालात ताखीर का शिकार होने पर कीमतें बढ़ गईं। ज़रूरी अजनास की कीमतों में इजाफे की वजूहात सामने आ गईं। तरसीलाती निज़ाम और एलसीज ने आमदोरफ्त को शदीद मुतासिर कर दिया। एशिया की सबसे बड़ी फैसलाबाद गला मंडी में ज़रूरी अजनास की किल्लत पैदा होने का खदशा। सदर मंडी हाजी असलम आसिफ कहते हैं कि जिसका जो दिल करता है किराया ले रहा है, किसी को कोई पूछने वाला नहीं। दरामद के लिए बैंकों के पास जाते हैं डॉलर्स, नहीं तो ज़रूरी अजनास की तलब कैसे पूरी करें। कम से कम गवर्नमेंट को या सिंध गवर्नमेंट को या वफाकी गवर्नमेंट को ये ट्रांसपोर्टर से पूछना चाहिए कि भाई 1 लाख का 3 लाख रुपए कैसे हो गया। तो कम से कम इनको थोड़ा ये गवर्नमेंट के लेवल का सोचने का काम है। हमारे बिल्कुल बस में नहीं है। हमारे बस में तो हम जो रेंट 1 लाख रुपए था उसको हम 60,000 रुपये कर देते। आने वाले दिनों में मसला हल ना हुआ तो किल्लत पैदा होगी, जिससे कीमतें मजीद बढ़ सकती हैं। कैमरामैन नईम सलीम के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41, फैसलाबाद। आपको बताएं, फैसलाबाद में आटे की फ़ी किलो कीमत में कोई रद्दो बदल ना हो सका। चक्कियों पर आटे की फ़रोख्त 110 रुपये में जारी है। एक तो पेट्रोल, बिजली, गैस की कीमतें नीचे आने का नाम नहीं ले रही थी, ऊपर से आटे की कीमत 110 रुपए फी किलो तक पहुंच गई है। चक्की मालिक का कहना है कि आज 3,620 रुपए फी मन के हिसाब से गंदम खरीद कर लाया हूं। 300 के करीब पिसाई आती है। कैसे मुमकिन है कि हम सस्ते दामों आटा फरोख्त करें? आटा हम 110 रुपये सेल कर रहे हैं, वो भी बहुत ज़्यादा हमें नुकसान हो रहा है। उसमें भी 3700 रुपये पर मन हमें गंदम मिल रही है बाज़ार से, और वो भी शॉर्ट है, वसी नहीं मिल रही। और बिजली के बिलों में भी बहुत ज़्यादा इजाफा है। उसके ऊपर हमारी मेहनत भी है। तकरीबन 9 प्रॉफिट 9 है और लॉस ज़्यादा हो रहा है। एक और चक्की मालिक का कहना है कि गंदम की बढ़ती कीमतों की वजह से सेल भी मुतासिर हो रही है। लोडिंग का किराया भी पहले से बहुत ज्यादा कर दिया गया है, ऊपर से बिजली के बिलों में इजाफा किया गया है, जिससे काम बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ है। तो 3620 रुपये रेट है और किराया अलग से दे रहे हैं, तो इसीलिए बहुत मुश्किल हो गया। बिजली का रेट बहुत ज़्यादा हो गया, इसलिए प्रॉफिट बहुत कम हो गया, इसलिए बहुत टेंशन बनी है। अब पहले से सेल भी बहुत कम हो गई है। हुकूमत आटे की कीमतों को कम करने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। बेलगाम कीमतें हुकूमत की कारकर्दगी पर एक सवालिया निशान है। कैमरामैन तसव्वुर अब्बास के साथ फसी नकवी, सिटी 41, फैसलाबाद। आपको बताएं, 40,000 किराए वाला कंटेनर हो गया 1 लाख से भी ज़ायद का। कोरोना के बाद शिपिंग लाइन्स के फ्रंट्स भी बढ़ गए। सैलाब को बहाना बनाकर बरामदी और दरामदी शोबों को दोनों हाथों से लूटा जाने लगा। पहले इंटरनेशनल और अब लोकल फ्लाइट्स भी बढ़ गए। बरामदी और दरामदी सामान लेकर जाने वाले गुड्स मालकान ने मनमाने किराए बढ़ा दिए। 40,000 वाले कंटेनर्स का किराया 1 लाख से जायद कर दिया गया। एक्सपोर्टर्स कहते हैं आलमी ऑर्डर्स ताखिर का शिकार हो रहे हैं। ताजरों के साथ मुल्की मैशत को भी नुकसान हो रहा है, कोई पूछने वाला नहीं। साबिक सीनियर नायब सदर एपबोमा बिलाल जमील कहते हैं हुकूमत को एक्शन लेना चाहिए। जहां 30 से 40 घंटे लगते थे, वहां 8 से 10 दिन लग रहे हैं। ताखिर से ऑर्डर्स जाने पर शदीद मसाइल पैदा होंगे। ये फ्रेट जो है वो 1.5 लाख रुपए तक ले है, जो कि आलमोस्ट 4 टाइम्स हायर है हमारी कैलकुलेशन से। तो अब आप ये बताएं कि अगर उसमें से कुछ ये 5-10 हज़ार कम कर भी रहे हैं अब, क्योंकि जो सूरत हाल की बेहतर हो गई है और रोड्स अब क्लियर हो रहे हैं। सिंध में कुछ पैच ही रह गया है जो जहाँ पे अभी भी प्रॉब्लम है और पानी खड़ा हुआ है। SME एक्सपोर्टर्स कहते हैं इजाफी किराए के साथ सिक्योरिटी की जिम्मेदारी ना होना भी बहुत बड़ी ज्यादती है। कैमरामैन नईम सलीम के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41, फैसलाबाद। पुलिस फोर्स के लिए पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला सामने आ गया। आबादी के तनासुब से नफरी पूरी करने का ख़त्मी फैसला कर लिया गया है। DIG एस्टेब्लिशमेंट ने ज़िला पुलिस सरबराहान से नफरी की तफसीलात तलब कर ली हैं। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में आबादी के तनासुब से नफरी पूरी करने का ख़त्मी फैसला कर लिया गया है, जिसके सिलसिले में DIG एस्टेब्लिशमेंट ने ज़िला पुलिस सरबराहान से नफरी की तफसीलात तलब कर ली हैं। DIG का कहना है कि इंटरनेशनल मेयार के मुताबिक 450 अफराद पर 1 कांस्टेबल होना चाहिए, 10 कांस्टेबल पर 1 हेड कांस्टेबल और 5 हेड कांस्टेबल पर 1 AIC होना चाहिए, जबकि 100 कांस्टेबल पर 1 सब इंस्पेक्टर पुलिस होने चाहिए। हर ज़िला स्टैंड को मद्देनज़र रखकर कमी नफरी तफसीलात भिजवाई जाएँ। तफसीलात 19 सितंबर तक लाजमी मौसूल हो जानी चाहिए। फैसलाबाद पुलिस की मौजूदा नफरी 8100 के लगभग है।
آپ کو بتائیں ایم ڈی واسا ابو بکر عمران جاپان کا دورہ مکمل کر کے وطن واپس پہنچ گئے۔ جائکا اور واسا کے مابین 7 ارب 25 کروڑ کا منصوبہ بھی طے پایا ہے۔ ابو بکر عمران کا کہنا تھا کہ منصوبہ فیصل آباد کے لیے بڑا منصوبہ ثابت ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ جاپانی کمپنی کو جگہ فراہم کریں گے۔ یہاں پر اس وقت پانی کی کافی زیادہ شارٹیج ہے، تو ہم نے ابھی جائکا کے ساتھ ابھی ٹوکیو میں ایک ایگریمنٹ سائن کیا ہے، جس کے اندر اب جائکا کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ وہ خود ہی اس کی فنڈنگ کریں گے اور جاپانی کمپنی خود آئے گی اور وہ یہاں آ کر ہمارے پاس جو جھال پر ایک پرانا آئیڈل پڑا ہوا تھا پلانٹ 1890 میں یہاں پر انگریز نے کبھی بنایا تھا سلو سینڈ فلٹر پہ، لیکن پھر وہ بند ہو گیا تھا۔ اب اس جگہ پر وہ ایک نیا جدید پلانٹ بنائیں گے جو کہ 50 لاکھ گیلن یومیہ پانی جو ہے وہ صاف پرووائڈ کرے گا، اور یہ پانی ہم مشرقی حصے میں دیں گے جو 2 لاکھ کی آبادی کے لیے کافی ہوگا۔ ٹوبا ٹیکسنگ شہر میں عبداللہ چوک سے گزرنا محال ہو گیا۔ ٹریفک پولیس کی عدم توجہی کے باعث چوک حادثات کا گڑھ بن گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ عبداللہ چوک شہر کا مصروف ترین چوک ہے۔ 2 مین سڑکیں آپس میں چوک پر ملتی ہیں۔ اسی سڑک پر متعدد سرکاری سکول اور متعدد دکانیں بھی موجود ہیں۔ چوک زیادہ مصروف ہونے پر حادثات معمول بن چکے ہیں، جبکہ ٹریفک پولیس کی جانب سے یہاں پر کوئی اہلکار تعینات نہیں ہوتا۔ ڈیلی بیسس کے اوپر تقریباً 4 سے 5 حادثے یہاں پہ ہوتے ہیں، اور جب چھٹی کا ٹائم ہوتا ہے تو اس وقت رش بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے سپیڈ میں لوگ آتے ہیں، خاص طور پہ رکشہ والے اور بائک والے، جس کی وجہ سے ڈیلی بیسس کے اوپر 5 سے 6 حادثات ہوتے ہیں۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا جب دوپہر میں بچوں کو اسکول سے چھٹی ہوتی ہے تو اس وقت بہت زیادہ حادثات ہوتے ہیں۔ چوک میں چاروں سڑکوں پر سپیڈ بریکر لازمی ہونے چاہیے تاکہ آنے والا چوک میں سواری کو آہستہ کر کے گزرے۔ رات ਨੂੰ ਲੋਕ ਇਤਨੇ ਸਪੀਡ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ, ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਵੱਜਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਚਾਰੋਂ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬ੍ਰੇਕ ਮਾਰਦਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਥੋੜੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਘਟ ਜਾਣਗੇ۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ لوگوں کی جانوں کے ساتھ مزید مت کھیلا جائے۔ ضلع انتظامیہ اس پر نوٹس لے، سپیڈ بریکر بنوائے۔ کیمرہ مین اسامہ محمود کے ساتھ اسامہ یاسین، سٹی 41، ٹوبا ٹیکسنگ۔ آپ کو بتائیں ٹیکسیشن بڑھ جانے سے جائیداد کی خرید و فروخت کا کام ٹھپ ہونے کے بعد حکومت کا ایک اہم قدم سامنے آیا ہے۔ پنجاب حکومت نے پراپرٹی کی ٹرانسفر فیس میں کمی کر دی ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق ٹرانسفر فیس 2 کے بجائے 1% ہوگی۔ وکلاء کی جانب سے اس عمل کو خوش آئند قرار دیا گیا ہے اور امکان ظاہر کیا گیا ہے کہ اس سے رجسٹریوں کے کام میں اضافہ ہوگا۔ آپ کو بتائیں تعلیم کی جانب سے اسپیشل ایجوکیشن کی طالبات کو نظر انداز کر دیا گیا۔ ضلع سطح پر ہائر ایجوکیشن کے لیے ہائر سیکنڈری اسکول نہ ہونے سے اعلیٰ تعلیم کا حصول اسپیشل طالبات کے لیے ناممکن ہو گیا۔ فیصل آباد میں صرف ایک ہائر سیکنڈری اسکول قائم ہے، جبکہ ضلعی سطح پر کوئی اسکول قائم نہ کیا جا سکا، جس کے باعث ذہنی اور جسمانی معذوری کا شکار طالبات کے لیے اعلیٰ تعلیم کا حصول ناممکن ہو کر رہ گیا ہے۔ ضلع جنگ میں 10ویں کے بعد اسپیشل بچوں کے لیے کوئی بھی درسگاہ موجود نہیں ہے۔ سوشل ایکٹیوسٹ آمنہ آفتاب کا کہنا تھا کہ اعلیٰ تعلیم کی فراہمی انسانی حقوق کی بنیادی ضرورت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ زیادہ اخراجات کے باعث معذوری کی شکار طالبات کے لیے اعلیٰ تعلیم مشکل ہو گئی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہمارے اپنے جنگ میں جو ہے کالج بنایا جائے، کیونکہ اگر باہر کے شہر میں اگر بچیاں جاتی ہیں تو بعض والدین وہ افورڈ نہیں بھی کر سکتی ہیں، تو بہتر ہے کہ ہمارے جنگ میں ہی کالج بنایا جائے، تو بہت سی معذور بچیاں جو نہ صرف زیور تعلیم سے آراستہ ہوں گی بلکہ وہ معاشرے پر بوجھ بننے سے بھی بچ جائیں گی اور اپنا بہترین رول پلے ادا کریں گی۔ شہریوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت جنگ میں اسپیشل ایجوکیشن کا ہائر سیکنڈری اسکول اپ گریڈ کرے تاکہ طالبات پڑھ لکھ کر مفید شہری بن سکیں۔ کیمرامین علی عباس کے ساتھ اویس خان، سٹی 41، جنگ۔ آپ کو بتائیں محکمہ تعلیم پنجاب کا میٹرک کے ناقص نتائج پر کارروائی کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ فیصل آباد سمیت صوبہ بھر کے ڈی او سیکنڈری ایجوکیشن سے اسکول وائز میٹرک رزلٹ کی تفصیلات مانگ لی گئی ہیں۔ تعلیمی بورڈ کی کامیابی کی شرح سے کم نتائج دینے والے اسکول سربراہان کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی۔ میٹرک کے ناقص نتائج دینے والے اسکول سربراہان کے لیے بری خبر سامنے آئی ہے۔ محکمہ تعلیم پنجاب کا میٹرک کے ناقص نتائج پر محکمانہ کارروائی کا فیصلہ کر لیا۔ ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن سیکنڈری ایجوکیشن نے صوبہ بھر کے ایس ڈی اوز کو ایجوکیشن سے اسکول وائز میٹرک رزلٹ کی تفصیلات مانگ لی ہیں۔ آپ کو بتائیں فیصل آباد لوکل گورنمنٹ ملازمین کا احتجاج رنگ لیا۔ صوبائی وزیر اسلم اقبال کی مداخلت پر ملازمین نے لاہور میں احتجاج ختم کر دیا۔ احتجاجی
मुलाजिमीन का डिस्पैरिटी अलाउंस बहाल होने की उम्मीद पैदा होने लगी।